नमस्कार। अभी हम उपस्थित हैं मौलाना अरशद नदवी सुकौलवी के पास। नबी की शान में जो गुस्ताखी की गई है उस पे कुछ बात करने के लिए हम यहाँ पे उपस्थित हैं। तो सबसे पहले हमारे चैनल पे आपका तहे दिल से शुक्रिया करते हैं। और जो नबी की शान में गुस्ताखी हो गई है उस मुद्दे को आप किस तरह देख रहे हैं? जी, आपके भी चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद कि आप यहाँ तक बहुत दूर से सफ़र करके चल के आए हैं। दूसरा आपका सवाल है, बल्कि पहला ही, कि नबी की शान में गुस्ताखी को आप किस तरह देखते हैं। देखिए कि हमारा ये मुल्क, ये हमारे मुल्क की रीत रही है और आदत रही है, यहाँ का उसूल रहा है कि हम लोग मोहब्बत, अमन और भाईचारगी से यहाँ रहें। यहाँ पे हिंदुस्तान दुनिया का ये वाहिद मुल्क है जिसे सबसे बड़ा मजहबी मुल्क भी कहा जाता है और सबसे बड़ा दस्तूरी मुल्क भी कहा जाता है, चूँकि यहाँ बेशुमार मजहब, धर्म के मानने वाले लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं। और तो ऐसे देश में हमारे लिए ज़्यादा जिम्मेदारी हो जाती है कि हर मजहब का मानने वाला अपने धर्म को माने और शौक़ से माने। हम न रिजेक्ट करते हैं, हम न उसे गलत करार देते हैं, और दूसरे मजहब के मानने वाले के लीडर, उसके पेशवा के साथ सही बर्ताव करें। लेकिन इस मुल्क की दूसरी आबादी, जिसने वतन अजीज़ की आज़ादी में सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ अगर किसी की है तो इस दूसरी आबादी यानी कौम मुस्लिम की है, उसके प्रोफेट के साथ, उसके पेशवा के साथ, लीडर के साथ इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं जो बहुत ही नाकाबिल अफसोस है और काबिल मजम्मत है। इसके लिए जितने भी अफसोसनाक अल्फाज हम इस्तेमाल करें वो कम है, चूँकि एक मुसलमान हर चीज़ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अपने नबी पाक अलैहिस्सलात व तस्लीम की शान में गुस्ताखी को जर्रा बराबर लफ्ज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकता। दूसरा क्वेश्चन ये है कि जो मुल्क के हालात जिस तरह बढ़ते जा रहे हैं, इसमें जिम्मेवार कौन है? देखिए, जाहिर है कि आप इस वतन अजीज़ की दूसरी आबादी के पेशवा को, उसके कायद को, रहबर को, इसके बारे में है कि पूरी दुनिया इंसानियत के लिए वो रहबर थे और वो उन्होंने गाइडेंस जारी की है। यूनाइटेड नेशन हो या दुनिया ने एक सिस्टम जारी किया था और एक बुक लॉन्च की थी, और उसमें इंसानों को, मानव को और तमाम बड़ी पर्सनालिटी के बारे में उसकी अच्छाइयों को गिनाया था। तो उसमें हमारे प्रोफेट को फर्स्ट नंबर पे रखा गया था। तो ऐसे इंसान को अगर बुरा कहा जाएगा तो जाहिर है कि हमने आपको पहले क्वेश्चन में भी कहा कि मुसलमान हर चीज़ बर्दाश्त कर लेगा। आप देख लीजिए, हम हर चीज़ अभी तक बर्दाश्त करते आ रहे हैं वतन अजीज़ में, हर तरह का जुल्म हम सह रहे हैं, हमारी हर चीज़ निशाने पर है। लेकिन एक गया गुजरा मुसलमान, चाहे वो ईमान अमल के एतबार से जितना भी कमज़ोर हो, वो इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। तो जब नबी की शान में गुस्ताखी हो जाएगी तो जाहिर है कि हालात ऐसे होंगे। लेकिन फिर भी हम, चूँकि ऑल इंडिया पैम इंसानियत फोरम मिथिलांचल के सेक्रेटरी भी हैं, जिसका नाम मानवता संदेश अभियान है, यानी द मैसेज ऑफ ह्यूमैनिटी, तो मैंने हमेशा प्लेटफॉर्म जो भी हो, मीडिया के प्लेटफॉर्म से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के प्लेटफॉर्म से, प्रिंट मीडिया के प्लेटफॉर्म से, हमने देश में हमेशा शांति की और अमन की अपील की है। इन हालात में भी हम अमन और शांति की अपील करते हैं, और लेकिन जो नबी से मोहब्बत के जज्बात का इजहार है उससे तो हम खुद भी कर रहे हैं, और उसे हम जो लोग कर रहे हैं उनको हम अमन और शांति की अपील करेंगे कि आप अमन और शांति का मुजाहरा करें, हालात किसी तरह खराब ना हो। लेकिन जिम्मेदारी उन लोगों पर है जो लोग इस तरह के हालात पैदा करवा देते हैं, नबी की शान में गुस्ताखी करके, किसी की पेशवा को बोल के। ये तो बात ऐसी है कि दस्तूर ने भी इसकी इजाजत नहीं दी है, संविधान और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने भी हर मजहब के पेशवा को बुरा भला कहने से मना किया है, गाली देने से मना किया है, और बहुत ही बिल्कुल ऑथेंटिक तौर पे और बिल्कुल सबूत के साथ, और मैं चैलेंज के साथ ये बात कह सकता हूँ कि उम्मत मुस्लिमा पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी है, उसके बारे में उसके जो पढ़े लिखे, जो इंटेलेक्चुअल हैं, एजुकेटेड हैं, कोई एक भी मुसलमान ऐसा नहीं मिलेगा जिसने किसी दूसरे मजहब के पेशवा को गाली तो दूर है, बुरा भला भी कहा हो। क्योंकि हमें हमारे नबी, हमारे प्रोफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, हमारी किताब जो हमारी रूह है कुरान मुक़द्दस, उसने हमें मना किया है कि तुम किसी के मजहब के पेशवा को बुरा भला मत कहो, क्योंकि वो भी तुम्हें कहेगा, इससे तुम्हें गुनाह होगा, तुम्हें तकलीफ होगी। तो हम इससे बचते हैं। हम चाहते हैं कि निज़ाम हुकूमत चलाने वाले हजरात से, अफराद से, कि ऐसे लोगों को वो रोकें जिससे मुल्क के हालात खराब होते हैं, मुल्क कमजोर होता है, मुल्क टूटता है।
जाहिर सी बात है, किसी एक मजहब को टारगेट करना ये लोकतंत्र भी नहीं कहता है। हम बस इतना बोलना चाह रहे हैं कि जो आज आपके बस में है ना, कल किसी और के बस में होगा। ना रख उम्मीद वफा किसी परिंदे से इकबाल, जब पर निकल आते हैं तो अपना आशियाना भूल जाते हैं। सेम वैसा ही देश का हालात दिख रहा है। और एक बड़े से लीडर हैं जिन्होंने कहा कि 2 बार जुम्मे की नमाज के बाद गुस्ताखी नबी के लिए रैली निकालने का प्रोग्राम रखा गया, तो उन्होंने कहा है कि जुम्मे की नमाज में ही ये सारा प्रोग्राम सेट किया जाता है। इस पे क्या बोलना? देखिए, बहुत अफसोसनाक बात है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। हम तक ये बात आई थी, जुमा से कबल भी आई थी, और व्हाट्सएप पे भी हमने देखा था, कुछ लोगोस थे जिस पे जुमा बंद, भारत बंद लिखा था। हमने जब तहकीक की है, हमने खुद तहरीर भी जारी की और मीडिया से भी हमने खिताब किया, और हमने ये कहा कि ऐसे कहीं से कोई बात नहीं है। हमारे मजहबी लीडर, हमारे कायद, हमारे रहनुमा और मस्जिद के इमाम, उन्होंने कहीं कोई बात ऐसी नहीं की है कि जुमा के बाद ऐसा करना है। हाँ, ये है कि नबी की जज्बात के इजहार को लोग नहीं रोक पाए हैं, तो उन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया है। लेकिन जब जुमा बंद और भारत बंद की बात आई थी, तो हमने बहुत ही अच्छे अंदाज में कहा था कि ऐसी कोई बात हमारी तरफ से या उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारों की तरफ से नहीं कही गई है कि जुमा बंद किया जाए, जुमा को एहतजाज किया जाए या भारत बंद किया जाए। नहीं, हम अपने जज्बात का इजहार अमन और शांति के साथ जो लोग कर रहे हैं, हम उनसे अपील कर रहे हैं बार बार, तो इसकी कोई हकीकत नहीं है। लेकिन आप देखिए, जमहूरी देश में और जमहूरी मुल्क में इस तरह की जबान और इस तरह के अल्फाज, चाहे जिसने गुस्ताखी की है वो या फिर जो साहब बोल रहे हैं वो, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। कोई ऐसी प्लानिंग नहीं है। देश को मजबूत बनाने के लिए और इसकी तरक्की के लिए हम कल भी फिक्रमंद थे, आज भी फिक्रमंद है, और कल भी अगर कुर्बानी की जरूरत पड़ेगी तो देश की तरक्की के लिए हम कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। मतलब आपका ये कहना है कि किसी एक समुदाय के लिए प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है? जाहिर सी बात जी, ये तो है ही है, शुरू से ही हो रहा है कि हम निशाने पर हैं। बड़ा अफसोसनाक मसला है कि इस देश की दूसरी आबादी को निशाने पर रखा जा रहा है, जबकि सोचने वालों को सोचना चाहिए कि इससे देश बहुत कमजोर हो रहा है। बहुत देश में इसमें बदहाली आ रही है, सूरत हाल खराब हो रही है, इकोनॉमिक सिस्टम टूट रहा है। क्योंकि हम हमेशा मोहब्बत की दुआई लगाते हैं, और हमने तो 12 कहा है, और ये बात हम कहते रहे हैं, ऐ आबरूद गंगा वो दिन है याद तुझको, उतरा तेरे किनारे वो कारवां हमारा, यूनान व मिस्र रूमा सब मिट गए जहां से, बाकी है अब तक लेकिन नामो निशान हमारा। तो हमारा देश तो महान है और हमारा वतन अजीज अजीम है। कुछ लोग ये भी कह रहे थे माफी की बात, तो मैं इस पहलू से आपसे बात कह दूं कि हमारा देश भला क्यों किसी से माफी मांगे। देश ने हमारी गलती नहीं की है, हमारा वतन अजीज जो है वो गलती नहीं की है। हमारा मुल्क अजीम है और हमारा मुल्क अजीम है और हमारा मुल्क एक गुलदस्ता है। गलती जिन्होंने की है माफी उन्हें मांगनी है। माफी हमारा देश न कल मांगा था, न आज मांगेगा, न कल मांगेगा। सरकार ने जिसने गुस्ताखी नबी के बारे में ऐसा कहा, सरकार ने उसको निकाल दिया है, तो इस पे क्या बोलूं? देखिए, हम सरकार की इस पहले कदम की हम मजम्मत नहीं कर सकते हैं। उन्होंने अगर कार्रवाई की है तो हम इसको अच्छा कहते हैं, लेकिन ये वो सरकार में बैठे लोग और निज़ाम चलाने वाले लोग इसको देखें कि जो उन्होंने कार्रवाई की है, क्या इससे वो कम्युनिटी यानी उम्मत मुस्लिमा खुश है या मजीद कार्रवाई चाहती है। ये बात भी आप याद रखिए। आपके चैनल के जरिए से मैं कह रहा हूं, चूंकि मैं मानवता संदेश अभियान का चलाने वाला हूं, मैं सरकार से ये अपील किसी और की तरह हरगिज नहीं कर सकता हूं कि जिन्होंने नबी की शान में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ताखी की है उनके साथ गैर इंसानी हरकत की जाए। काम ऐसा किया जाए कि आइंदा फिर ऐसी गलती ना हो जिससे मुल्क टूटे। किसी भावनात्मक बात हम कहें, भावनात्मक बात वो कहें जिससे मुल्क टूटे, ऐसी सूरत हाल पैदा ना हो, ऐसी कार्रवाई हो। हम इसके लिए अपील करते हैं शांति अंदाज में। मौलाना साहब ये भी कहना है कि 370 इतने साल से नहीं टूट पाया था और ये गवर्नमेंट ने तोड़ दिया। ठीक है, फला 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 इतना सारा कानून बनाती जा रही है सरकार, लेकिन एक बेहतर कानून होता है कि जो हेट स्पीच के लिए कानून बनाती है कि कोई भी समुदाय के लिए किसी ने कुछ कहा तो उस पे वो कानून लागू हो। देखिए, बहुत आपका अच्छा सवाल है। इस तरह के सवालात होते नहीं है। बहुत अच्छा सवाल है कि देश में अभी जिन बुनियादों पे कानून बनते और टूटते नजर आ रहे हैं, उनमें से चंद को छोड़कर बाकी उसका कोई बहुत बड़ी अहमियत नहीं है, बहुत बड़ा उसका कोई मुल्क के फायदे के लिए कोई असरअंदाज वो कानून नहीं हुआ है। लेकिन कानून इस पर बनना चाहिए कि किसी भी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जो भी बुद्ध,
پارسی جتنے بھی مذہب اور دھرم کے ماننے والے اس وطن عزیز میں ہیں، کسی بھی مذہب کے پیشوا اور لیڈر کو برا بھلا نہ کہا جائے. اس کے لیے اتنا سخت قانون بنا دیا جائے، اتنا سخت قانون بنا دیا جائے کہ انسان بھول سے بھی، لوگ بولتے ہیں کہ ہم نے جذبات میں بول دیا، جیسے ابھی نبی کی شان میں جنہوں نے گستاخی کی ہے ان کا ہم نے بیان دوبارہ سنا ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ میرا کوئی منشا، میری چاہت یہ نہیں تھی کہ ہم کسی کی بھاوناؤں کو چوٹ پہنچائے یا ایسی کوئی بات کریں، اگر ایسا ہے تو ہم بات واپس لیتے ہیں. لیکن انسان جذبات میں بول جاتا ہے، رو میں بہہ جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جب قانون بن جائے گا تو انسان ڈیبیٹیشن پہ بیٹھ کر، میڈیا انڈسٹری میں بیٹھ کر بولنے سے ڈرے گا کہ ایک قانون ہے جس کے شکنجے میں ہم ایسا بولنے سے پھنس سکتے ہیں، آ سکتے ہیں. لہذا قانون اس پر بننا چاہیے. اور ہم یہ بھی بات آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں کہ انہوں نے ہماری کمیونٹی سے بھی اگر کوئی کسی مذہبی پیشوا کے لیے برا بھلا کہتا ہے تو ہم اس کی بھی سخت مذمت کرتے ہیں اور ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ کسی بھی مذہب کی طرف سے کسی بھی مذہب کے پیشوا کو برا بھلا نہ کہا جائے. اس سے سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ دیش ٹوٹتا ہے، ملک ٹوٹتا ہے اور نفرت پیدا ہو جاتی ہے. ہمارا ملک محبت کا گہوارہ رہا ہے، پوری دنیا میں محبت کے لیے ملک جانا جاتا رہا ہے. اور میری اس بات کو آپ نہیں کاٹیے گا، ضرور آپ دکھلائیے گا، پورے دیش کو دکھلائیے گا، پوری دنیا کو دکھلائیے گا کہ اسی آل انڈیا پیام انسانیت فورم کے فاؤنڈر حضرت مولانا علیمیہ ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے جب ان سے اٹل بہاری واجپئی اپنے دورے وزارت عظمیٰ میں پرائم منسٹر رہتے جب وہ تشریف لائے تھے ان کی عیادت کے لیے، تو انہوں نے ان سے بھی 3 باتیں کہی تھی. بستر علالت پہ تھے اور وہاں آرام فرماتے انہوں نے کہی تھی کہ دیکھیے 3 چیزوں کا آپ خیال رکھیے، ڈیموکریسی، سیکولرزم اور نان وائلنس. یعنی یہ دیش جمہوریت ہے تو یہاں جمہوریت کو ختم کیا جائے، ہر مذہب کو اپنے مذہب پہ چلنے کی آزادی دی جائے. سیکولرزم ہے تو یہاں کسی ایک دھرم کو تھوپنے کی یا ایک مذہب کو امپوز کرنے کی کوشش نہ کیا جائے اور تشدد کو روکا جائے، ٹارگٹ کرنے کو روکا جائے، ظلم کو روکا جائے. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمارا یہ ملک ایک گلدستہ ہے جس میں بے شمار مختلف پھول ہوتے ہیں، انیک پھول ہوتے ہیں. اگر ایک پھول سے بھی چھیڑخانی کی جاتی ہے تو گلدستہ خراب لگتا ہے. لہذا آج ایک دھرم سے اگر چھیڑخانی ہو رہی ہے تو ملک خوبصورت کہاں رہ جائے گا، ملک خوبصورت نہیں رہے گا. اس لیے ہم نظام حکومت کے چلانے والے سے بہت احترام کے ساتھ، سمان کے ساتھ، رسپیکٹ کے ساتھ، کوئی بھاوناتمک بات کے ساتھ نہیں اور چیلنجنگ کے ساتھ نہیں، ہم عزت سے یہ اپیل کرنا چاہیں گے انسانیت کے تحفظ کے لیے کہ آپ مٹھی بھر لوگ ہیں ایسے لوگ جو نفرت کی بات کرتے ہیں، اکثریت آج بھی محبت کی بات کرتی ہے، کہ آپ ایسے لوگوں کو پہچانیے، انہیں روکیے تاکہ ملک بچے اور ترقی کرے. اور ہم سے جو قربانی ترقی میں لینی ہے ہم اس کے لیے تیار ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ مولانا صاحب کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم ترقی کی طرف بڑھیں، انسانیت قائم کریں. اور ایک اور کوشچن یہ ہم پبلک کو اپنی بتانا چاہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب بہت فاؤنڈیشن چلاتے ہیں، بہت سارے فاؤنڈیشن سے جڑے ہوئے ہیں. ان کا واٹس ایپ میں دیکھتا رہتا ہوں تو اس میں بہت سارا جاب کا، ٹریننگ کا، ٹیچنگ ٹریننگ کا، ڈرائیونگ کا، یہ سب کا چالو کیے ہوئے تھے. تو اس میں یہ بات پوچھتے ہیں، ایسا جو بہت سارا مسلم ہندو کے بیچ میں ہیٹ اسپیچ کے بارے میں پھیلایا جا رہا ہے، ایسا پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے، آپ تو جاب کے ٹائم پہ تو نہیں کوئی پوچھتے کہ آپ ہندو ہیں کہ مسلم ہیں، آپ سب کو ٹریننگ دلواتے ہیں. ہم 2017 سے علاقے میں ہیں، لکھنؤ کے بعد ہم 2017 سے علاقے میں ہیں. اور ہم نے چاہے وہ باڑھ کا مسئلہ ہو، یہاں تک کہ لاک ڈاؤن کا مسئلہ ہو جس میں انسان دانے دانے کو ترس رہا تھا، ہم نے مانوتا سندیش ابھیان کے پلیٹ فارم سے بغیر کسی مذہب کی شناخت اور آئیڈینٹیفیکیشن کی ہم نے سب کی مدد کی. آپ اگر سرچ کرنا ہے تو آپ کر لیں، میں کشتی پہ نظر آ رہا ہوں، میں پانی میں نظر آ رہا ہوں، کبھی دانا لے کے، کبھی ماس لے کے، کبھی خدمت انسانیت کے لیے. اور اس وقت میں مذہب کو نہیں دیکھتا ہوں. دوسری بات آپ نے بات کی ہے، میں سنستھا چلاتا ہوں، اسکول چلاتا ہوں، مدرسے چلاتا ہوں، میں جاب ڈرائیونگ افیئر کا مسئلہ ہے میں اسے دیکھتا ہوں. ابھی بھی میں نے دربھنگا، پٹنہ، مظفر پور، بھاگلپور اور ایک جگہ ایک ضلع اور سیوان، یہ میں نے 5 ضلعوں میں جاب ڈرائیونگ سسٹم بنایا تھا، جاب فیئر پروگرام کیا تھا. چاہے وہ ہندو ہوں مسلم ہو، میں نے سب کو انویٹیشن دی تھی، سب نے اپنا فارم آن لائن کیا تھا. جن کا سلیکشن ہوا وہ جاب میں گئے. میں بھید بھاؤ نہیں کرتا. یہ دیش یہ ہے نا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندی ہے، ہم وطن ہے، ہندو ستا ہمارا، ہم سب ایک کشتی کے شہ سوار ہیں. اگر کشتی میں کوئی ایک سوراخ کرے گا تو پھر ہم اسے روکیں گے. اور امت مسلمہ کی ذمہ داری زیادہ ہو جاتی ہے کہ ہم کشتی میں سوراخ یعنی دیش کے توڑنے والے کو اور نفرت پھیلانے والے کو ہم روکیں گے، چاہے وہ ہماری کمیونٹی سے کیوں نہ ہو. تو میں بھید بھاؤ نہیں کرتا. میں آج بھی ہمارے اس شہر سپول اور برول میں اچھے دوستوں میں ہمارے دلیپ سر ہیں، ہمارے اجے سر ہیں،
ہمارے نشاط سر، بہت سارے ایسے ہیں جو ہمارے برادران وطن دوست ہیں، جگری ہیں، جن کے ساتھ جن کی شادیوں میں میں جاتا ہوں، میرے گھر کے فنکشن میں وہ آتے ہیں، ہم ایک ساتھ بیٹھ کے چائے پیتے ہیں، ہم لوگ کھاتے پیتے ہیں، اور یہی وجہ سے تو ہمارا دیش آزاد ہوا تھا۔ ہمارا دیش تو ایسا ہی تھا نا۔ آج کچھ لوگ ہیں جو نفرت کی بات کر رہے ہیں، اس سے دیش کو نقصان ہوگا۔ میرا بھی ایسا ماننا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ نہیں ہیں جو نفرت کی بھاونائیں بہکا رہے ہیں، کچھ انسان ہیں جو نفرت پھیلا رہے ہیں۔ لاسٹ آپ دیش کے نام کیا سندیش بھی دینا چاہیں گے؟ میں آخر میں پورے دیش کے نام یہ سندیش دینا چاہتا ہوں، بہت اچھا سوال آپ کا رہا، کہ اس دیش کی جو ریت ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب مل جل کر رہتے آئے ہیں، رہتے رہیں۔ آب زمزم ہم نے انہیں دیا ہے تو گنگا کے پانی سے ہم نے وضو بھی کیا ہے۔ تو یہ ایک محبت کی ایسی مثال ہے جو دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ ہم نظام حکومت چلانے والے حضرات سے بھی یہ کہیں گے کہ آپ محبت کو فروغ دیں۔ اس کے لیے کتنی تنظیمیں ہماری کام کر رہی ہے، ہم لوگ کر رہے ہیں، اور محبت جتنی آگے رہے گی، الفت جتنی آگے رہے گی، مانوتا کی قدر جتنی آگے رہے گی، ہمارا ملک اتنا خوشحال ہوگا، اتنا ہرا بھرا ہوگا۔ اس لیے ہم اپیل کریں گے ان حالات میں بھی کہ امن اور شانتی کو بحال رکھا جائے، امن اور شانتی کو ختم نہ ہونے دیا جائے، اور جو لوگ ہم پر یہ الزام رکھتے ہیں، معاف کریں، ان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ ہم پر جو الزام آپ رکھتے ہیں یہ بھی بنیاد ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ نفرت تو کوئی اور پھیلا رہے ہیں، ان کا کام ہے نفرت پھیلانا، وہ پھیلاتے جائیں۔ میرا پیغام محبت ہے، جہاں تک پہنچے۔ ہم محبت و انسانیت اور مانوتا کے علمبردار ہیں، اور ہم یہی میسج پورے دیش کو دینا چاہتے ہیں، آج نہیں، جب تک دنیا انسانیت ہے اور ہمارا دیش وطن ہے۔ ابھی تک آپ نے جتنا سنا مولانا ارشد ندوی کے دوارا، ہمیشہ انہوں نے پیس اور امن اور شانتی کا ہی پیغام دیا دیش کے لیے۔ جڑے رہیے لائیو نیوز کے ساتھ۔ دھنیہ واد۔